किंगडम में भी पीस की बात बताई गई है। अब आइए जरा इस्लाम की तरफ देखते हैं कि इस्लाम अमन और पीस और शांति को कितना चाहता है। इस्लाम की बुनियादें 3 वर्ड्स पर हैं। इस्लाम की बुनियादें 3 वर्ड्स पर हैं। इस्लाम, ईमान और एहसान। इस्लाम के बुनियाद में जितने भी पत्थर रखे गए हैं, जितने भी ईंट रखे गए हैं, जितनी भी मिट्टी इस्तेमाल की गई है, सब के सब शांति की तरफ रखी। इस्लाम सलम, सलाम, सिल्म सलामती से निकला है। ईमान अमन से निकला है, जिसका माना है शांति। एहसान हुस्ने सुलूक से निकला है, जिसका माना है शांति। यानी पूरा इस्लाम ये 3 पिल्लर पे टिका हुआ है, इस्लाम, ईमान और एहसान, और तीनों के तीनों माने हैं शांति और पीस के। दुनिया के सारे मज़ाहिब अमन और शांति की तरफ बुलाते हैं। जब आप इस्लाम में पढ़ते हैं तो इसमें बहुत ही डिटेल के अंदर पूरी किताब ही अमन की गाइड बना दी गई है। और दुनिया के सारे मज़ाहिब अमन की तरफ बुलाते हैं। कुरान मजीद के अंदर ना सिर्फ ये कि अमन की तरफ बुलाया गया है, बल्कि अमन कैसे कायम करना चाहिए उसका तरीका भी बतलाया गया है बड़े डिटेल अंदाज में। मिसाल के तौर पर अगर हम एक छोटी सी मिसाल लें, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबके प्रॉफिट हैं। कई मुसलमान समझते हैं कि ये हमारे प्रॉफिट है, नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए है। इस्लाम सबके लिए है, कुरान मजीद सबके लिए है। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां पर भेजे गए वो अरब का इलाका था, उसको अरब कहते, जैसे सऊदी अरब। उसके बाजू में 2 बड़े बड़े मुल्क थे, सुपर पावर कंट्रीज थे उस जमाने के। एक है ईरान और दूसरा है रोम। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में लिखा हुआ है कि लोगों ने जाकर कहा ईरान वालों को, रोम वालों को, कि आपकी इतनी बड़ी बड़ी हुकूमत है, ये अरब पे भी हुकूमत जरा कर लो। तो उन्होंने कहा नहीं, ये अरब के लोग तो बहुत ही जाहिल, उजट, गवार हैं, हम इनके ऊपर हुकूमत नहीं कर सकते। गार्बेज ऑफ कम्युनिटी, पूरे इंसानों का कचरा यहां पर जमा हो गया है। ये औस और खजरज में लड़ते हैं, ये कबीले आपस में ट्राइब में लड़ते हैं, हम यहां पर हुकूमत नहीं कर सकते। यानी मतलब क्या निकला, उस वक्त की जो सबसे ज्यादा दहशतगर्दी और फसाद वाला इलाका और सबसे ज्यादा अनपढ़ लोग जो जगह थे, और जहां पर उस जमाने की 2 हुकूमतें भी घबराती थी, कहती थी कि हम हुकूमत नहीं कर सकते, ये लोग बहुत ही खराब लोग हैं। अल्लाह ताला ने इस चैलेंज को, कुरान मजीद जब आया तो कुरान मजीद के सामने चैलेंज था, ऐसी कौम को अगर पलटा दे तो दुनिया की फिर हर कौम के अंदर अमन आ सकता है। यानी इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका के अंदर जो लिखा गया है वो ये है कि उस जमाने की सबसे जाहिल कौम जहां पर दहशतगर्दी थी और अमन नहीं था, अगर वहां पर कुरान मजीद कामयाब हो जाता है अमन लाने के लिए, तो फिर दुनिया में हर जगह पर अमन लाने के लिए इसके अंदर ताकत मौजूद है। मैं चाहता हूं कि इस ताकत को इस्तेमाल करें और दुनिया के अंदर अमन कायम करें इंशाअल्लाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरब में भेजे गए तो औस और खजरज दोनों लड़ा करते थे, आपस में भाई भाई हो गए। और जो कबीले के लोग थे वो सारे के सारे आपस में लड़ा करते थे, सब भाई भाई हो गए। यहां तक कि एक ने कहा मेरे पास 2 घर है, तुम उसमें से एक ले लो। जो लड़ने वाले थे इस हद तक हो गए। शायर ने क्या ही खूब कहा, रहे उससे महरूम ना आबी ना खाकी, यानी कोई भी उससे महरूम ना रहा, चाहे वो समंदर के पास रहने वाला हो, चाहे वो डेजर्ट में रहने वाला हो। रहे उससे महरूम ना आबी ना खाकी, हरी हो गई खेती सारी खुदा की। वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, अरब की जमीन जिसने पूरी हिला दी। हम कहते सिर्फ अरब की नहीं, आलम की जमी जिसने पूरी हिला दी।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف خود امن قائم کیا بلکہ آپ نے اپنے شش کو، اپنے شاگردوں کو ایسا ٹرین کر دیا. محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ عرب سے نکل کر پنجاب آتے ہیں، عرب سے نکل کر سندھ کے علاقے سے ہوتے ہوئے انڈیا سے پنجاب کو آتے ہیں. ہسٹری آف بلادری میں لکھا ہوا ہے، بلادری کی تاریخ میں لکھا ہوا ہے، جب محمد بن قاسم انڈیا چھوڑ کے واپس جا رہے تھے فبکا اہل الہند، یہاں کے مسلم اور غیر مسلم سب رو رہے تھے، یہاں کے مسلم اور غیر مسلم سب رو رہے تھے کہ اتنے امن کے ساتھ حکومت قائم کرنے والے اے محمد بن قاسم، تم ہم کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو. یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ڈسائپل نے پیغام دیا، ہر طرف امن پھیلتا چلا گیا تھا. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں the best way to understand any religion to read their religious scriptures, not looking at their follower, because many followers they do not follow properly their religious scriptures, and many time it happen many followers they themselves they do not know about their religious scriptures. یعنی مطلب یہ ہے کہ کسی بھی مذہب کو پڑھنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ نہیں ہے کہ مذہب کے ماننے والوں کو دیکھا جائے، کسی بھی مذہب کے پڑھنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس مذہب کی کتابوں کو پڑھا جائے. کیونکہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مذہب کا ماننے والا مذہب کو فالو نہیں کرتا، بلکہ کئی مرتبہ تو ایسا بھی ہوا ہے کہ مذہب کا نام لینے والا اپنے مذہب کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا. اس وجہ سے کسی بھی مذہب کے بارے میں اگر آپ کو رائے قائم کرنا ہے، انسان کو دیکھ کر مذہب کے بارے میں مت سوچئے، اس کے مذہبی کتابوں کو پڑھ کر اس کے بارے میں رائے قائم کیجیے. اگر آپ کو ہندو مت کا مطالعہ کرنا ہے تو آپ کو رگ وید یعنی کتابوں کے ذریعے سے ہندو مت کو دیکھنا ہے. اگر آپ کو سکھ مت کا مطالعہ کرنا ہے تو آپ کو شری گرو گرنتھ، اس کو تفصیل سے آدی گرنتھ کو آپ کو پڑھنا پڑے گا. بالکل اسی طریقے سے اگر آپ اسلام کو پڑھتے ہیں تو ارشد مدنی کو نہیں دیکھیں گے، آپ قرآن مجید اور صحیح حدیث کو دیکھیں گے. اب آئیے میں آپ کے سامنے یہ بتاؤں، امن کی دو قسمیں ہوتی ہیں، امن کی دو بڑی قسمیں ہوتی ہیں. ایک امن ہوتا ہے انٹرنل پیس، انسان کے اندر کا سکون، جس کو کہتے ہیں ہندو دھرم میں من شانتی، یعنی اندر کا سکون. اور دوسرا ہوتا ہے ایکسٹرنل پیس، یعنی کہ معاشرے کا سکون. آدمی پہلے خود سکون میں رہے گا. سکون شروع ہوتا ہے آدمی کے اپنے اندر سے. آدمی خود سکون والا نہ ہو، آدمی خود اگر شرارتی ہو جائے تو معاشرے اور سوسائٹی کو بھی خراب کرتے رہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ شانتی آدمی کے اپنے اندر سے شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد پورے معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر، گھر سے باہر نکل کر محلہ، محلے سے پھر گاؤں، گاؤں سے پھر شہر، پھر اس کے بعد صوبہ، پھر ملک اور پوری دنیا کے اندر شانتی پھیل جاتی ہے. دو قسمیں ہوئی، ایک ہوئی انٹرنل پیس، انسان کے اپنے اندر کی شانتی، اور دوسری ہوتی ہے ایکسٹرنل پیس، یعنی کہ سوسائٹی کی شانتی. انسان کی جو شانتی آتی ہے، اگر ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں، قرآن مجید کو اسٹڈی کرتے ہیں، تو انسان کے اندر جو شانتی آتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے پیدا کرنے والے کو ایک کا تصور رکھے، توحید یعنی کہ وننس آف گاڈ کا وہ تصور رکھے گا تو آدمی کو پیس ملے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ زمر سورہ نمبر 39 کے آیت نمبر 29 کے اندر، ضرب اللہ مثلا عبدا، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک مثال دی ہے کہ غلام ہے، اس کے دو حاکم ہیں، کبھی وہ بلائے گا کبھی وہ بلائے گا، تو کہا کہ یہ جو غلام ہے پریشان ہو جائے گا. اسی لیے اگر ایک غلام ہوگا اور اس کا آقا اور حاکم بھی ایک رہے گا تو یہ غلام سکون میں رہے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 22 کے اندر، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر کائنات میں دو خدا ہوتے، اگر دو خدا ہوتے سنسار میں
تو دونوں بلا ہوتے संसार में। इधर एक कहता कि मेरी सुनो, उधर एक कहता मियां चुप रहो। इधर एक कहता रहे बारिश रहे,